बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयदा रूबी रज़ी के चैनल में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन कराम, ऐलान नबूवत के चंद रोज़ के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात मक्के की गलियों से गुज़र रहे थे कि उन्हें एक घर में से किसी के रोने की आवाज़ आई। आवाज़ में इतना दर्द था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेइख्तियार इस घर में दाखिल हो गए। देखा कि एक नौजवान जो कि हबशी मालूम होता है, चक्की पीस रहा है और ज़ारो कतार रो रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे रोने की वजह पूछी तो इसने बताया कि मैं एक गुलाम हूँ, सारा दिन अपने मालिक की बकरियाँ चराता हूँ। शाम को थक कर जब घर आता हूँ तो मेरा मालिक मुझे गंदम की एक बोरी पीसने के लिए दे देता है, जिसको पीसने में सारी रात लग जाती है। मैं अपनी किस्मत पे रो रहा हूँ कि मेरी भी क्या किस्मत है। मैं तो एक गोश्त पोश्त का इंसान हूँ। मेरा जिस्म भी आराम मांगता है, लेकिन मेरे मालिक को मुझ पर ज़रा भी तरस नहीं आता। क्या मेरे मुक़द्दर में सारी उम्र इसी तरह रो रो कर ज़िंदगी गुजारना लिखा है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हारे मालिक से कहकर तुम्हारी मुशक्क़त तो कम नहीं करवा सकता, क्योंकि वो मेरी बात नहीं मानेगा। हाँ, मैं तुम्हारी थोड़ी मदद कर सकता हूँ कि तुम सो जाओ और मैं तुम्हारी जगह चक्की पीसता हूँ। वो गुलाम खुश हुआ और शुक्रिया अदा करके सो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी जगह चक्की पीसते रहे। जब गंदम ख़त्म हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे जगाए बगैर वापस तशरीफ़ ले आए। दूसरे दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तशरीफ़ ले गए और उस गुलाम को सुलाकर उसकी जगह चक्की पीसते रहे। तीसरे दिन भी यही माजरा हुआ। आप इस गुलाम की जगह सारी रात चक्की पीसते और सुबह खामोशी से अपने घर में तशरीफ़ ले आते। चौथी रात जब आप वहाँ गए तो इस गुलाम ने कहा, ए अल्लाह के बंदे, आप कौन हैं और मेरा इतना ख्याल क्यों कर रहे हैं? हम गुलामों से ना तो किसी को कोई डर होता है और ना ही कोई फ़ायदा, तो आप ये सब कुछ किस लिए कर रहे हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं ये सब कुछ इंसानी हमदर्दी के तहत कर रहा हूँ, इसके अलावा मुझे तुमसे कोई गर्ज नहीं है। इस गुलाम ने कहा कि आप कौन हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हें मालूम है कि मक्के में एक शख्स ने नबूवत का दावा किया है? इस गुलाम ने कहा, हाँ, मैंने सुना है कि एक शख्स जिसका नाम मोहम्मद है और अपने आप को अल्लाह का नबी कहता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं वही मोहम्मद हूँ। ये सुनकर इस गुलाम ने कहा कि अगर आप वो नबी हैं तो मुझे अपना कलमा पढ़ाइए, क्योंकि इतना शफीक और मेहरबान कोई नबी ही हो सकता है जो गुलामों का भी इस कदर ख्याल रखे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें कलमा पढ़ाकर मुसलमान कर दिया। फिर दुनिया ने देखा कि इस गुलाम ने कितनी तकलीफ़ें और मुशक्क़त बर्दाश्त की, लेकिन दामन मुस्तफ़ा ना छोड़ा। इन्हें जान देना तो गवारा था, लेकिन इब्न शफीक और मेहरबान नबी का साथ छोड़ना गवारा नहीं था। आज दुनिया इन्हें बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के नाम से जानती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमदर्दी और मोहब्बत ने इन्हें आपका बेलौस गुलाम बनाकर रहती दुनिया तक एक मिसाल बना दिया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा गलियों में कहते फिरते कि लोगों, तुमने कहीं रसूलुल्लाह को देखा है तो मुझे दिखा दो। फिर कहने लगे, अब मदीने में मेरा रहना दुश्वार है और शाम के शहर हल्ब चले गए। तकरीबन 6 माह के बाद आप सरकार दो आलम के ख्वाब में ज़ियारत नसीब हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, ए बिलाल, ये क्या है? ये तो बेवफाई है, तूने हमसे मिलना छोड़ दिया। क्या हमारी मुलाकात का वक्त नहीं आया? ख्वाब से बेदार होते ही ऊँटनी पर सवार होकर लब्बैक या सैयदी या रसूलल्लाह कहते हुए मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो गए। जब मदीना मुनव्वरा में दाखिल हुए तो सबसे पहले मस्जिद नबवी पहुंचकर हज़रत बिलाल की निगाहों ने आलम
वारफ्तगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम को ढूंढना शुरू कर दिया। कभी मस्जिद में तलाश करते और कभी हुजरों में। जब कहीं ना पाया तो आपके कब्र अनवर पर सर रख कर रोना शुरू कर दिया और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, आपने फरमाया था कि आका मिल जाओ, गुलाम हल्द से मुलाकात के लिए हाजिर हुआ हूँ। ये कहा और बेहोश होकर मज़ार पुरनूर के पास गिर पड़े। काफ़ी देर के बाद होश आया। इतने में सारे मदीने में ये खबर फैल गई कि मौज़न रसूल हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला आ गए हैं। मदीना तैयबा के बूढ़े जवान मर्द औरतें और बच्चे इकट्ठे होकर अर्ज़ करने लगे कि बिलाल एक दफ़ा वो अज़ान सुना दो जो महबूब खुदा के ज़माने में सुनाते थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, मैं माज़रत ख्वाह हूँ, क्योंकि जब मैं अज़ान पढ़ता था तो अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से मुशर्रफ होता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीदार से अपनी आँखों को ठंडक पहुँचाता। अब ये अल्फाज अदा करते हुए किसे देखूँगा। बाद सहाबा कराम ने मशवरा दिया कि हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से सिफारिश कराई जाए। जब वो हज़रत बिलाल को अज़ान के लिए कहेंगे तो वो इनकार नहीं कर सकेंगे। चुनाचे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत बिलाल का हाथ पकड़ कर फरमाया, ए बिलाल, हम आज आपसे वही अज़ान सुनना चाहते हैं जो आप हमारे नाना जान अल्लाह के रसूल को इस मस्जिद में सुनाया करते थे। अब हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इनकार का याराना ना था, लिहाजा इसी मकाम पर खड़े होकर अज़ान दी जहाँ हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी हयात में दिया करते थे। बात की कैफियत का हाल यूँ बयान हुआ कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आवाज़ बुलंद अल्लाहु अकबर कहा। मदीना मुनव्वरा गूंज उठा। आप जैसे जैसे आगे बढ़ते गए जज्बात में इजाफा होता गया। जब अशहदु ला इलाहा के कलमात अदा किए, गूंज में मज़ीद इजाफा हो गया। जब अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के कलमात पढ़े तो तमाम लोग हत्ता के पर्दा नशीन ख़वातीन भी घरों से बाहर निकल आए। गिरियाजारी का अजीब आलम था। लोगों ने कहा, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद मदीना मुनव्वरा में उस दिन से ज़्यादा रोने वाले मर्द व जन नहीं देखे गए। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह आज़ान बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तरानाए इश्क करार देते हुए फरमाते हैं, अज़ान अज़ल से तेरे इश्क का तराना बनी, नमाज उसी के नज़ारे का एक बहाना बने। आशिक ज़ुल्फ़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना हज़रत बिलाल हबशी कायनात के वो पहले अजीम व मुक़द्दस हस्ती हैं जिनको दुनिया के पहले मुअज़्ज़िन होने का असली शर्फ़ हासिल हुआ। अल्लाह के रसूल ने खुद इरशाद फरमाया कि बिलाल किस कदर अच्छा आदमी है, वो तमाम मुअज़्ज़िनों का सरदार है। आपके वालिद रिबा और वालिदा हुमामा अरब के एक कबीले के गुलाम थे। ये सरज़मीन अरब का वो तारीख़ी दौर था जब इंसान गुमराही की गहराइयों में डूबा हुआ था। इन पर गुमराही मुसल्लत थी और वो इस दौर जहालत में सबसे मज़लूम तबका गुलामों का था, जिसे बुनियादी इंसानी हुकूक तो मिलना बहुत दूर की बात, सुकून से अपनी ज़िंदगी गुजारने का भी हक़ नहीं था। सैयदना हज़रत बिलाल उमैया बिन हल्फ के गुलाम थे। वो अपने आका की बकरियां चराने पहाड़ों पर जाया करते थे और एक दिन आपका गारे हिरा की तरफ से गुज़र हुआ, जहाँ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने यारे गार सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के साथ तशरीफ़ फरमा थे। अल्लाह के रसूल ने उस हबशी नौजवान को देखा तो अपने पास बुलाकर फरमाया, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, तुम्हारी इस्लाम के मुतालिक क्या राय है। सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तो रसूल करीम की ज़ात से पहले ही मुतासिर हो चुके थे। फिर आकाए कौनैन का दिलकश अंदाज़ गुफ्तगू तो हज़रत बिलाल के मुँह से निकला कि मैं आपके दिन को अच्छा पाता हूँ। ये कहकर हज़रत बिलाल वापस लौट गए, मगर उनका दिल वहीं हुजूर की तरफ रह गया। दूसरे दिन फिर बकरियों को वहीं लेकर पहुँचे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और ज़्यादा बातें सुनी तो दिल और भी बेकरार हो गया। जो सच्चाई आपके कल्ब पर इस्लाम की सूरत में पहले ही वुतियत कर दी थी, वो दीन इस्लाम की सूरत में सामने आ गई और आपने इस्लाम की पुकार पर लब्बैक कहते हुए कलमा शहादत पढ़ा, हुजूर के गुलामी की सुन्नत हासिल फरमाई,
آپ کا مرید ہو کر اسلام کی دولت سے مال و مال ہو گئے۔ اس وقت سیدنا حضرت بلال کی عمر مبارک 28 برس تھی۔ آپ ان پہلے 7 خوش نصیبوں میں سے ہیں جن کے لیے اسلام نے اپنے دروازے کھول دیے۔ یہ اسلام کا اولین دور تھا۔ حضور پاک اللہ کے حکم سے فی الحال رازداری سے اسلام کی تبلیغ فرما رہے تھے، لیکن اسلام کا منفرد اور پاکیزہ رنگ زیادہ عرصے تک کفار مکہ سے پوشیدہ نہ رہ سکا۔ انہوں نے جلد ہی محسوس کر لیا کہ ان کے بعض ساتھیوں، خاص طور پر غلام اور خواتین میں تبدیلی آ گئی ہے۔ امیہ بن حلف کو جلد ہی یہ خبر مل گئی کہ اس کا غلام بلال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام بن گیا ہے اور اس کا شمار آپ کے ساتھیوں میں ہوتا ہے۔ اس جرم پر امیہ نے سیدنا حضرت بلال حبشی پر ظلم و ستم کے پہاڑ گرانا شروع کر دیے۔ عرب کی یہ زمین اپنے گرمی کی وجہ سے بہت مشہور تھی، جو دھوپ میں تانبے کی طرح گرم ہو جاتی تھی۔ امیہ حضرت بلال کو تانبے کی زمین پر لٹاتا اور آپ کے سینے پر بھاری پتھر رکھتا، آپ کو دیکھتے ہوئے انگاروں پر لٹا دیتا۔ آپ کے بدن کی چربی پگھل پگھل کر انگاروں کو بجھا دیا کرتی تھی، مگر آپ کے زبان مبارک سے عہد عہد کے سوا کچھ نہ نکلتا۔ امیہ آپ کو کہتا، اب بھی تو محمد کے خدا سے باز آ جا، لیکن اسلام اور سرکار کی محبت ان کے سینے سے دنیا کی کوئی بھی سخت سزا بھی ختم نہیں کر سکتی تھی۔ آپ کے سینے میں عشق رسول کی حقیقی شمع روشن تھی۔ آپ عشق حبیب خدا سے دنیا کی ان ماروں سے کہاں دایار کو چھوڑتے۔ حضرت عمر بن عاص فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت بلال کو اس حال میں دیکھا کہ امیہ نے ان کو ایسی تپتی ہوئی زمین پر لٹا رکھا تھا کہ جس پر اگر گوشت بھی رکھ دیا جاتا تو وہ بھی جل جاتا، لیکن اس حالت میں بھی حضرت بلال اللہ کے سوا کسی بھی دوسرے معبود کا انکار کرتے رہے۔ امیہ نے طیش میں آ کر ان کے گلے میں رسی ڈال دی اور انہیں مکے کے شریر لڑکوں کے حوالے کر دیا۔ وہ بدبخت لڑکے آپ کو مکے کی وادیوں میں گھسیٹتے پھرتے تھے اور تپتی ہوئی انگارے ریت پر اوندھے منہ ڈال دیتے تھے اور آپ پر پتھروں کا ڈھیر لگا لیتے تھے۔ لیکن عاشق رسول نے اسلام اور سرکار کا دامن پھر بھی چھوڑنا گوارا نہ کیا۔ آپ پر بے انتہا ظلم و ستم کا سلسلہ کافی عرصے جاری رہا۔ یار غار رسول سیدنا حضرت ابوبکر صدیق اس عاشق صدیق پر اتنا ظلم ہوتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ ایک دن ان سے رہا نہ گیا تو امیہ کے پاس گیا اور اس سے کہا، اس بے گناہ اور بے کس غلام پر اتنا ظلم و ستم مت کرو۔ اگر وہ ایک خدا کی عبادت کرتا ہے تو اس میں تمہارا کیا نقصان ہے، اور اگر تم اس کے ساتھ احسان کرو گے تو وہ احسان آخرت میں تمہارے کام آئے گا۔ امیہ نے حقارت سے کہا، میں تمہارے خیالی یوم آخرت کا قائل ہی نہیں، جو میرا دل چاہے گا میں وہی کروں گا۔ سیدنا صدیق اکبر نے اس کو پھر تحمل سے سمجھایا کہ تم طاقتور ہو، اس مجبور غلام پر ظلم کرنا تمہارے شایان شان نہیں، تم عربوں کی قومی روایت کو دھبا نہ لگاؤ۔ امیہ نے کہا، تم اس کالے غلام کے اتنے ہی ہمدرد ہو تو اس کو خرید کیوں نہیں لیتے؟ حضرت ابوبکر صدیق راضی ہو گئے اور آپ کو آزاد کرا دیا۔ سرکار دو عالم کو سیدنا حضرت بلال کی آزاد ہونے کی جب خبر ملی تو آپ بے حد خوش ہوئے اور آپ نے حضرت ابوبکر سے فرمایا کہ مجھے بھی اس میں شریک کر دو۔ تو یار غار نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں تو بلال کو آزاد کر چکا ہوں۔ سیدنا حضرت بلال حبشی اب آزاد تھے اور اپنا زیادہ وقت اپنے کریم آقا کی بارگاہ اقدس میں گزارتے تھے۔ ان سے قرآن مجید کی تعلیم حاصل کرتے، حکمت و دانا کی باتیں سیکھتے اور دین حق کو زیادہ سے زیادہ پھیلانے کی کوشش کرتے۔ جب ہجرت کا حکم آیا تو حضرت بلال نے بھی ہجرت کی اور مکے سے مدینہ منورہ جا پہنچے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مہاجر و انصار کا مواقات کروایا تو حضرت بلال حبشی کو حضرت ابو روحیہ کا بھائی بنایا گیا، جن سے آپ کو بے حد محبت تھی۔ پھر جب مدینہ منورہ میں اسلامی حکومت کی بنیاد ڈالی گئی تو 1 سال کے بعد یہ سوال اٹھا کہ لوگوں کو نماز کے لیے بلانے کے لیے کون سا انداز اپنایا جائے۔ لوگوں نے مشورہ دیا کہ ہر نماز کے بعد پرچم بلند کر دیا جائے۔ کچھ نے کہا ناقوس بجایا
جائے۔ کچھ لوگوں نے تجویز کی کہ آگ نماز کے وقت جلائی جائے کہ جس سے لوگ دیکھ کر نماز کی طرف آ جائیں گے، اور کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ ایک آدمی لوگوں کے گھروں میں جا کر ان کو نماز کے لیے بلایا کرے، اس طرح لوگوں نے نماز کے لیے آ جائیں گے۔ لیکن اللہ کے رسول نے سب طریقوں کو ناپسند فرمایا۔ ابھی یہ بحث جاری ہی تھی کہ حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ مجھے خواب میں ایک شخص نے اذان کے الفاظ سکھائے ہیں۔ یہ کہہ کر انہوں نے وہ کلمات دہرائے۔ حضور پاک نے وحی الہی کے ذریعے ان کلمات کو پسند فرمایا۔ سیدنا فاروق عظیم نے بھی اسی قسم کا خواب دیکھا تھا۔ انہوں نے بھی خواب بیان کر کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا حضرت بلال کو حکم فرمایا کہ اذان دو۔ پھر آپ نے ان کو اذان کے کلمات سکھائے اور ان کو ہدایت فرمائی کہ دونوں کانوں میں انگلیاں دے کر اذان دو تاکہ تمہاری آواز بلند ہو کر دور تک پہنچے۔ چنانچہ مدینے کی فضا میں نغمہ توحید بلند ہوا اور سیدنا حضرت بلال حبشی کو دنیا اسلام کی پہلے مؤذن رسول ہونے کا عظیم اعزاز ملا۔ مسجد نبوی تعمیر ہوئی تو چبوترے پر چھت ڈال دی گئی۔ اس جگہ رسول پرنور کے علاوہ وہ صحابی رہنے لگے جو ہمہ وقت حضور پاک کی خدمت اقدس میں رہتے تھے اور علم حاصل کرتے تھے۔ ان مقدس اصحابہ کو اصحاب صفا کہا جاتا ہے۔ عرب میں صفا چبوترے کو کہتے ہیں اور سیدنا بلال حبشی بھی اصحاب صفا میں سے تھے۔ سرکار دو عالم کی وصال مبارک کے بعد آپ شام کی جنگوں میں شرکت کے لیے چلے گئے۔ بیت المقدس کی فتح میں بھی آپ شریک تھے۔ 16 ہجری میں جب حضرت عمر شام گئے تو حضرت بلال نے چابیہ میں ان کا استقبال کیا۔ قبلہ اول پر توحید کا پرچم لہرانے کی خوشی میں آپ نے وہاں اذان دی۔ بعد میں آپ مدینہ منورہ روانہ ہو گئے تو لوگوں کے اصرار پر شہزادگان رسول امام حسین کے کہنے پر جب آپ نے مدینہ منورہ میں اذان دی تو عورتیں گھروں سے نکل آئیں، ہر طرف کوہرام مچ گیا۔ آپ محبت رسول میں بے ہوش ہو کر گر گئے اور بعد میں مدینہ منورہ چھوڑ گئے اور واپس شام چلے گئے۔ 20 ہجری میں آپ کا وصال ہوا اور آپ کو دمشق میں بابل صغیر کے قریب دفن کیا گیا۔ جب آپ کی وصال کی خبر حضرت عمر کو ملی تو آپ روتے روتے نڈھال ہو گئے۔ آپ روتے جاتے اور کہتے جاتے، آہ میرا سردار بلال بھی ہمیں جدائی کا داغ دے گیا۔ آپ وہ عاشق رسول تھے جو یار کو دیکھا تو سب برداشت کر لیا مگر دامن مصطفیٰ نہ چھوڑا۔ اللہ کریم آپ کے عشق کا ایک ذرہ بھی ہم سب کو بھی عطا فرمائے اور سیدنا حضرت بلال حبشی جیسے عظیم صحابہ رسول کے صدقے امت مسلمہ کی بخشش فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے اس ویڈیو کو لائک شیئر کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ سیدہ روبی رضی کو دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔